वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से किर्गिज़स्तान के सदर सादिर ज़ापारोव की मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, इसहाक डार, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक भी मौजूद थे। मावन खुसूसी तारिक फातमी भी मुलाकात में शरीक। तिजारत, तवानाई, मवासलात और दीगर मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन पर गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, किर्गिज़स्तान के सरबराह का 20 साल बाद पाकिस्तान का दौरा इंतहाई खुश आइंद है। दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए दौरा इंतहाई मुफीद साबित होगा। किर्गिज़स्तान के सदर का पुरतपाक इस्तकबाल पर वज़ीर-ए-आज़म से इज़हार तशक्कुर। किर्गिज़ सदर का पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने में दिलचस्पी का इजहार। पाकिस्तान और किर्गिज़स्तान के दरमियान मुतादिद मुआहदों और मफाहमती याददाश्तों का तबादला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और किर्गिज़ सदर की तकरीब में शिरकत। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और किर्गिज़स्तान के वज़ीर ख़ारजा ने दस्तावेज़ात का तबादला किया। तिजारत, मईशत, कानकनी, जियो साइंसिंग्स और सयाहत में ताउन की याददाश्तें तय। बंदरगाहों के इस्तेमाल, ज़राअत और सज़ा याफ्ता कैदियों के तबादले पर मुआहदे। इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज के क़याम के लिए कस्टमर सर्विस की मफाहमती याददाश्त। ये इक़दाम दोनों ममालिक के ताल्लुक़ात को मजबूत और तिजारती, इक़्तिसादी और तालीमी शोबों में ताउन बढ़ाने की तरफ अहम कदम है। इस्लामाबाद में किर्गिज़स्तान के सदर की खुसूसी गुफ्तगू। कहा, वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की पाकिस्तान के दौरे की दावत पर मशकूर हैं। पाकिस्तान जनूबी एशिया में किर्गिज़स्तान का अहम शराकतदार है। दो तरफ़ा ताउन, तालीम, साइंस और टेक्नोलॉजी, मवासलात और ट्रांसपोर्ट के शोबों में ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं। तिजारती रवाबित में इजाफे के लिए बिजनेस फोरम का इनेकाद अहम है। तवानाई की ज़रूरियात पूरी करने के लिए कासा 1000 मनसूबा अहमियत का हामिल है। किर्गिज़ सदर ने कहा कि इस वक्त 12,000 पाकिस्तानी तलबा किर्गिज़स्तान में ज़ेर तालीम है। दोनों ममालिक दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत कौमी मालियाती कमीशन का 11वां इजलास। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, ये इजलास आइनी ज़िम्मेदारी और सूबों के साथ बाहमी ताउन का अहम मौका है। 10वें NFC अवार्ड की मुद्दत 21 जुलाई 2025 को मुकम्मल हो चुकी है। 11वें NFC का इफ्तिताह इजलास बग़ैर किसी ताख़ीर के बुलाना हुकूमत का अज़्म था। पंजाब, पख्तूनख्वा और सिंध में सैलाब की वजह से इजलास माखर करना पड़ा। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, NFC के हवाले से क़यास आराइयों और ख़दशात का बेहतरीन हल शफ़ाफ़ मुकालमा है। पंजाब से बच्चों के जबरी मुशक्क़त के खात्मे के लिए स्टैंडिंग कमेटी तश्कील। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने 11 रुकनी कमेटी बना दी। नोटिफिकेशन जारी। सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कमेटी की चेयरपर्सन मुकर्रर किया। मोहसिन शाहनवाज रांझा शरीक चेयरमैन होंगे। स्कूल एजुकेशन, सरमायाकारी और कॉमर्स, सनत और तिजारत और के वज़रा भी अरकान होंगे। चेयरमैन PITB और DIG पुलिस भी कमेटी अरकान में शामिल होंगे। कमेटी तमाम शोबों की मैपिंग, जबरी मशक्क़त लेने वाले शोबों का तयन करेगी। ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद निहायत ज़रूरी है। ट्रैफिक के हवाले से किसी भी किस्म का इजाफी ऑपरेशन नहीं होगा। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब ने कहा, ट्रैफिक डिसिप्लिन में बेहतरी के लिए नए रोड सेफ्टी मैकेनिज़्म फ़ाल किए जा रहे हैं। ताहम जब तक लोग खुद जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करेंगे, हादसात में कमी मुमकिन नहीं। वालिदैन अगर बच्चों को गाड़ी देंगे तो उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि पंजाब में मंशियात के खिलाफ तारीख का सख्त तरीन ऑपरेशन जारी है। नौजवान हमारा मुस्तकबिल है। हुकूमत इन्हें मंशियात से बचाने के लिए हर हद तक जाएगी। हुकूमत ने अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों को अफ़गानिस्तान में खुराक पहुँचाने की इजाज़त दी थी। वज़ारत तिजारत ने FBR हुक्काम को इमदादी कार्गो की क्लियरेंस से मुतल्लिक़ ख़त जारी कर दिया। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक फ़ैसला वज़ारत ख़ारजा की सिफारिश पर किया गया। यूनिसेफ, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और UNFP के कंटेनर्स की मरहलावार क्लियरेंस की हिदायत। दूसरे मरहले में अद्वियात और तिब्बी आलात वाले कंटेनर्स क्लियर किए जाएंगे। तीसरे मरहले में तलबा और असातिज़ा के लिए किट्स ले जाने वाले कंटेनर्स की मंजूरी। लाहौर हाई कोर्ट ने मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरामीम के खिलाफ दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस आलिया नीलम, हुकूमत ने कानून बनाया है, इस पर अमल करें। दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़। कम उम्र बच्चों पर FIRs और भारी जुर्माने गैर मुनासिब। चीफ जस्टिस, कम उम्र ड्राइवर के बाइस 5000 हादसात हुए।
پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان فضائی رابطہ بحالی میں اہم پیش رفت۔ بنگلہ دیشی ہائی کمشنر کا کہنا ہے دسمبر سے فضائی آپریشن شروع کرنے کی تیاریاں مکمل ہیں۔ ابتدائی مرحلے میں ہفتے میں 3 پروازیں کراچی آئیں گی۔ بنگلہ دیشی طیارے بھارت کی فضائی حدود استعمال کرتے ہوئے پاکستان پہنچیں گے۔ 2 طرفہ سفر اور تجارت کے فروغ کے لیے فضائی رابطے کی بحالی اہم قرار۔ دفتر خارجہ نے امریکہ میں گرفتار لقمان خان کے پاکستانی ہونے کی تردید کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق گرفتار شخص پاکستانی نہیں افغان شہری ہے۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق لقمان کے ٹرک سے اسلحہ اور مبینہ حملے کی پلاننگ کی دستاویزات برآمد ہوئیں۔ دستاویز میں یونیورسٹی آف ڈیلاویئر پولیس اسٹیشن کا نقشہ اور افسر کا نام بھی شامل تھا۔ ایف بی آئی نے چھاپہ مار کر گھر سے مزید جدید اسلحہ برآمد کر لیا۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج کا خطرہ موجود ہے۔ اس نظام میں کیے گئے فیصلے دھونس پر مبنی ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما سلمان اکرم راجہ نے کہا اگر آج بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کرائی گئی تو یہ خلاف آئین ہوگا۔ اس فیصلے پر تعجب نہیں ہوگا مگر افسوس ضرور ہوگا۔ حکومت ملاقات نہ کروانے کے لیے کسی آئینی یا قانونی شق کا حوالہ نہیں دیتی۔ پاکستان کی پہلی ٹرانسجینڈر ڈاکٹر کی درخواست پر فوری سماعت کی استدعا منظور۔ سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ کے روبرو پاکستان کی پہلی ڈاکٹر سارہ گل کی پی ایم ڈی سی رجسٹریشن اور لائسنس کی عدم اجرا سے متعلق درخواست کی سماعت ہوئی۔ عدالت کا وکیل درخواست گزار سے مکالمہ آپ عدالت کیوں آئے؟ پہلے پی ایم ڈی سی جاتے۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف دیا پی ایم ڈی سی کو درخواست دی تھی مگر ابھی تک وہاں سے کوئی جواب نہیں آیا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے آسٹریلین ہائی کمشنر کی ملاقات۔ 2 طرفہ تعلقات اور تجارت میں اضافے پر تبادلہ خیال۔ ٹیموتھی کین نے گورنر انیشیٹو کے تحت مفت آئی ٹی تعلیم کی فراہمی کے اقدامات کو سراہا۔ گورنر سندھ کا کہنا تھا ایس آئی ایف سی کی بہترین سہولت کاری سے پاکستان میں سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کی مضبوط تعلقات کئی دہائیوں پر محیط ہیں۔ آسٹریلین ہائی کمشنر نے قائد اعظم کے تاریخی دفتر کے دورے اور مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے۔ سندھ حکومت صحت کے شعبے کی بہتری کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ سینئر وزیر ناصر حسین شاہ اور ڈاکٹر عذرا پچوہو کی پریس کانفرنس۔ کہا سوشل پروٹیکشن پروگرام کے لیے مناسب فنڈ رکھے ہیں تاکہ کمزور طبقوں کو سہولت ہو۔ خواتین کو معاشی لحاظ سے بااختیار بنانا ضروری ہے۔ خواتین کے حقوق کا احترام ہماری ذمہ داری ہے۔ ڈاکٹر عذرا نے بتایا ایچ یوز میں موجود عملے کی ٹریننگ جاری ہے تاکہ خدمات کے معیار کو بہتر بنایا جا سکے۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک کی تیز رفتاری ایک بار پھر 2 موٹر سائیکل سواروں کی جان لے گئی۔ سائٹ ایریا حبیب بینک چورنگی کے قریب ٹرالر کی ٹکر سے موٹر سائیکل موقع پر دم توڑ گیا۔ کشمیر روڈ پر بھی تیز رفتار ٹرالر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار ہلاک۔ دونوں موٹر سائیکل سواروں کی شناخت نہ ہو سکی، لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ شدید دھند کی وجہ سے موٹر وے M1 پشاور سے برہان تک بند۔ M5 ظاہر پیر سے اس شریف تک دھند کی وجہ سے ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی۔ پنجاب کے کئی شہری علاقوں میں دھند اور اسموگ میں اضافہ۔ لاہور 395 AQI کے ساتھ پنجاب کا آلودہ شہر قرار۔ قصور کا AQI 368، ناروال کا 311 ریکارڈ۔ لاہور 194 AQI کے ساتھ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 4تھے نمبر پر ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی مکمل BPL نہیں کھیل سکیں گے۔ ذرائع کے مطابق قومی ڈیوٹی کی وجہ سے قومی کھلاڑی مکمل BPL نہیں کھیل پائیں گے کیونکہ BPL کے لیے چنے جانے والے کھلاڑیوں میں زیادہ تر قومی ٹیم کا حصہ ہیں۔ قومی ڈیوٹی کی وجہ سے NOC جاری کرنے میں پیچیدگیاں ہیں۔ کھلاڑیوں کے NOC کا معاملہ کیس ٹو کیس دیکھا جائے گا۔ PCB نے تاحال BPL کے لیے NOC دینے سے انکار نہیں کیا مگر پاکستان کے کھلاڑیوں کی پوزیشن کا BPL کی ٹیموں کو علم ہے، لہٰذا وہ متبادل کھلاڑی دیکھ سکتی ہیں۔